अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इत्तेहाद न्यूज़ में आप सभी का खैर मकदम है। सही कहूँ तो आज की खबर पर तबसरा करना ही नहीं चाहता था, क्योंकि खबर सुनकर आप भी गमज़दा होंगे और अफसोस भी होगा। पर हम कब तक अपने माशरे की खबरों को यूं ही छिपाते रहेंगे और उनका तबसरा तस्करा करने से बचते रहेंगे। यकीनन आप भी गमज़दा होंगे, लेकिन यह एक लम्हे फ़िक्र है। पूरे समाज को, माशरे को बैठकर सोचना होगा कि कहाँ गलतियाँ हो रही है, लिहाजा जिसका तबसरा करना अच्छा नहीं लग रहा लेकिन करना जरूरी भी है। मामले को आपके सामने रखना भी जरूरी समझूंगा। उम्मत के माथे पर एक बदनुमा दाग कहा जाए तो गलत ना होगा, क्योंकि स्कूल, कॉलेजेस, नौकरी को जाने वाली कई सारी खवातीन, लड़कियां गैरों के दामन में जाकर छिप रही हैं। ये एक आम सा हमारे सामने एक तस्वीर नजर आती है, लेकिन मदरसे से वो ये होटल तक का सफर यकीनन शर्मनाक कह सकते हैं। वैसे भगवा लव ट्रैप में बड़ी तादाद में मुस्लिम लड़कियां फंस रही हैं। कॉलेज, स्कूल, एक्स्ट्रा क्लासेस के नाम पर मुस्लिम लड़कियां घरों से तो निकलती हैं, पर बजाय इल्म तालीम हासिल करने के कुछ और ही दिशा में चल पड़ती हैं। पर आज की खबर तो उससे भी खतरनाक है, क्योंकि ये लड़कियां स्कूल, कॉलेज नहीं बल्कि मदरसे को जाने के लिए निकलती थी, पर मदरसा नहीं जाती थी, बल्कि वो यो होटल में जाकर जिस्म फरोशी के कारोबार को अंजाम देती थी। बात कानपुर की है और कुछ ही दिन पहले ये वारदात पेश आई है। कानपुर के घंटाघर ओयो होटल में 5 मुस्लिम हिजाब पहने लड़कियां तब पकड़ी गई जब कानपुर पुलिस ने ओयो होटल पर छापेमारी की। कानपुर पुलिस ने तफ्तीश की तो जमीन पांव तले खिसक गई, क्योंकि छापेमारी में मदरसे में पढ़ने वाली 5 लड़कियां पुलिस हिरासत में ली गई, जिसमें 4 लड़कियां मदरसे में पढ़ती थी तो 1 आलिमा थी। मजीद ताज्जुब की बात तो यह है कि मदरसे में पढ़ने वाली ये लड़कियां गैरों के साथ पकड़ी गई। 5 लड़कियां घर से रोजाना मदरसे के लिए तालीम हासिल करने के लिए निकलती थी और इस घिनौनी हरकत को वो अंजाम देती रहती थी। खैर, आखिर हम कहाँ चल पड़े हैं? हमारा माशरा किस सिमत चल पड़ा है? क्या वाकई हमने तमाम तहजीब, उसूल, खौफ खुदा भूल चुके हैं? दरअसल हम कहाँ गलती कर रहे हैं? जमाते, मसलके, मदरसे, मकतब, दीनी मजहबी इदारे हैं, समाजी खिदमात भी अंजाम दिए जाते हैं और अपना काम बहुत सारे लोग बखूबी अंजाम भी दे रहे हैं। फिर उम्मत के हिस्से में ये जिल्लत क्यों आ रही है? कहाँ गलतियां हो रही हैं? ये बैठ कर सोचने की जरूरत है। क्या हम बैठ भी पाते हैं? क्या हमारी सोच एक जगह पर आकर किसी मसले का हल निकालने की तरफ चल पड़ते हैं? हाल ही में कुछ दीनी रहनुमाओं ने भी इसी बेलगाम शहर में गलतियां की, जिस पर भी हम सब खामोश बैठ गए। एक तवील अरसे से हम अपनी गलतियों पर पर्दा डालते आ रहे हैं, सख्ती से इकदाम नहीं कर पा रहे और ये कहकर गुनाहों को या जुर्म को छिपाते रहते हैं या नजरअंदाज करते हैं। अगर किसी दीनी मजहबी शख्स की गलतियों को उछालेंगे तो माशरा बदनाम हो जाएगा। पहले से ही मुसलमान निशाने पर है, जबकि हम खुद उसे सजा देते, मुजरिम को छोड़ देते हैं ताकि एक और जुर्म को अंजाम दे सके। आज जब इस तरह की खबरें हासिल होती हैं तो दिल गमजदा होता है कि आखिर हम कहाँ आकर रुके हुए। आज भी यकीनन मुझे कुछ लोग कहेंगे कि क्या जरूरत है ऐसी खबरों को शाया करने की, पर हम कब तक यूं ही आंखें मूंद कर बैठे रहेंगे? कब तक माशरे को यूं ही अंदर से खोखला होते नजरअंदाज करते रहेंगे, देखते रहेंगे? लिहाजा नतीजा ये हो रहा है कि अब तकरीबन माशरा ही गलत कामों में मुलविस पाया जा रहा है। अब तो शायद ही कोई शख्स हो जो बुराइयों से अछूता रहेगा। कानपुर ओयो होटल की खबर भले ही सुर्खियां नहीं बटोर पाई, लेकिन मुस्लिम उम्मत के लिए शर्मनाक ही कह सकते हैं। रोजाना इसी नहज की खबरें हासिल तो हो रही है। आखिर हमने क्या इरादा कर लिया है, समझ से बाहर ही कह सकते हैं। एक आम शख्स अगर जुर्म करता है तो तमाम जमात के लोग या जिम्मेदार या गली मोहल्ले के वो तमाम बारूसूख लोग कार्रवाई करने के लिए तैयार हो जाते हैं। वही अगर जमात का जिम्मेदार करता है तो किसी की हिम्मत नहीं होती। कोई रसूख वाला शख्स गुनाह में मुलविस पाया जाता है तो समाज में चुप्पी और खामोशी देखी जाती है। कोई भी किसी जमात, इदारे, तंजीम का शख्स हो तो कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन मामला ऐसा हुआ है कि बिल्ली के गले में घंटी बांधेगा कौन? क्योंकि सभी एक ही लड़ी में पिरोए गए मनके हैं। शादियों में बेपर्दगी पर आवाज उठाई जाए तो हंगामा बर्पा किया जाता है, बाज़ वक़्त उलमाओं पर भी तंज किया जाता है। डीजे न बजाई जाए कि तहरीक छेड़ी जाए तो उस पर और जोर से बजाने के लिए नौजवान बाहर निकल आते हैं। सड़कों पर केक काट कर बर्थडे मनाया जाता है। मतलब अब किसी को कुछ कह ही नहीं सकते। जमातें महदूद दायरों में सिमट कर रह गई हैं। अब तो मस्जिदों में भी बयानात के जरिए माशरे की इस्लाह करना छोड़ दिया जा रहा है, क्योंकि नौजवान खुद ही आखिरी वक्त में मस्जिदों में दाखिल होते हैं। अगर कोई मौलाना अच्छी तकरीर करता भी है तो लोग उस बयान को मस्जिद के हवाले ही करके बाहर निकल जाते हैं। हर गली में 4 गिरोह और खासकर नौजवानों को तो कोई पूछने वाला नहीं है। तो वही दूसरी ओर एक मुनज्जम साजिश के साथ दुश्मन कामयाब हो रहा है, क्योंकि उनके पास मंसूबा है, नस्बुल ऐन है, बड़ों और बुजुर्गों की सुनकर अमल करने की सिफत उनके अंदर है। यहाँ तो अब मस्जिदों के इमाम ही की अहमियत नहीं है और उसमें कुछ ऐसे अपने आप को दीनदार समझने वाले लोग भी देखे जाते हैं जो खुद तो अमल नहीं करते, उल्टा गुनाहों में मुलव्विस रहते हैं। जिस तेजी से हालात बदल रहे हैं,
ملت بڑے نقصان کی طرف تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ بیلگام شہر کی بھی اپنی تاریخ رہی ہے، ہم نے خود بھی دیکھا ہے، بزرگوں کی قیادت میں بڑے سے بڑے مسئلے حل ہوا کرتے تھے۔ شہر نے فساد کا بھی ایک طویل عرصہ دیکھا ہے۔ ہبلی، کولہاپور، گوا سے لوگ جماعتوں کے فیصلوں سے متاثر ہو کر اپنے گاؤں میں جا کر بیلگام کی نہج پر کاموں کو انجام دیا کرتے تھے، پر اب کیا بیلگام اور کیا کولہاپور سبھی دشاہین ہو کر بھٹک رہے ہیں۔ کانپور کا واقعہ محض ایک جھلک کہہ سکتے ہیں، یا تو یہ آپ کو بتانے کے لیے میں بتا رہا ہوں، ویسے تو کئی یہ طویل فہرست ہے جو آپ کے سامنے رکھی جا سکتی ہے۔ کیا اپنے آپ کو دینی ہونے کا دعویٰ کرنے والوں کے موبائل میں کیا حاصل ہو رہا ہے؟ کئی کتنے ویڈیوز دیکھے گئے، کیا اس پر کارروائی ہوئی؟ سبھی نے دیکھا۔ تجارت، لین دین، کاروبار، رشتہ داری، سبھی میں ہم ذلیل ہوتے جا رہے ہیں۔ ایسا نہیں کہ پورا معاشرہ بگڑا ہوا ہے، کچھ لوگ ہیں جو خلوص کے ساتھ آج بھی خدمات انجام دے رہے ہیں، لیکن کہیں تو برائیوں کا دائرہ وسیع ہوتا جا رہا ہے اور اچھائی کا دائرہ گھٹتا جا رہا ہے۔ برائی کے اس وسیع دائرے میں اچھائی کہیں تو چھپ رہی ہے۔ اب کس پر بھروسہ کرے اور کس پر نہ کرے کی حالت ہوتی جا رہی ہے۔ جو بھی ہو، لیکن ہم نے جرم کو چھپانے کے کام کو انجام دیا، جس سے معاشرے میں برائیاں تیزی سے بڑھتی گئی۔ جو بھی ظالم تھا، جو بھی جرم کرنے والا تھا، اسے اس وقت ہی سزا دینی چاہیے تھی، لیکن ہم نے معاشرے کی بدنامی کی وجہ کو سامنے رکھ کر اسے بخش دیا۔ مسلمانوں کو بدنام کیا جا رہا ہے، گناہوں کو چھپاؤ، جبکہ کسی کے انفرادی گناہوں کو چھپانا تھا، پر جو ذمہ دار ہے، جس کے ہاتھ میں کئیوں کی رہبری سونپی جا رہی ہے، اور ایسے شخص کے گناہ جرم کو چھپا کر اسے اس ادارے سے نکالا تو جا رہا ہے تاکہ دوبارہ اسی جرم کو وہ انجام دے سکے۔ بیلگام شہر میں بھی کئی واقعے حادثے پیش آئے، پر ہمیشہ نظر انداز کیا گیا۔ اب یہ صحیح تھا غلط تھا میں تو اتنا علم نہیں رکھتا، لیکن اتنا ضرور ہے کہ جو بھی جرم کرتا ہے اسے سزا دینی چاہیے تھی، بھلے قانون کے دائرے میں نہ صحیح، لیکن جماعت والے ایک جگہ پر آ کر اس پر کارروائی کرتے۔ اچھائی کے لیے کچھ افراد اٹھ کھڑے بھی ہوتے ہیں تو اسی سماج سے ان کی مخالفت میں بھی بڑے پیمانے پر طاقت اٹھ کھڑی ہوتی ہے، جس سے اچھا کام وقت سے پہلے ہی دم توڑ دیتا ہے۔ گھروں کی عزتیں بازاروں تک پہنچ چکی ہے، اس کا خیال ہم سب کو مل کر کرنا ہوگا، ورنہ سامنے تو گدھ بیٹھے ہیں۔ مشرکین کی الگ الگ تنظیمیں، ان کے ادارے، انہوں نے اسی کام کے لیے تو بنائے ہوئے تاکہ امت کی بیٹیوں کو جال میں پھنسا کر ان کی زندگیوں کو تباہ کرے، اور موبائل نے تو ویسے بھی تمام راستوں کو آسان کر ہی دیا ہے۔ باپ کو ذرہ برابر بھی خبر نہیں رہتی کہ بیٹی کن سہیلیوں کے ساتھ رابطے میں ہے۔ لڑکوں کے نام لڑکیوں کے نام سے موبائل میں سیو رہتے ہیں، ماں باپ کو لگتا ہے کہ سہیلی کے ساتھ بات چل رہی ہے۔ بہرحال بار بار بولنا بھی اب ٹھیک نہیں لگ رہا، کیونکہ جتنا بھی ان معاملات پر بولتے ہیں اتنا ہی یہ معاملہ بگڑتا ہی جا رہا ہے۔ اور مجھے لگتا ہے مسجد ممبر رسول بہترین ذریعہ ہے امت کی اصلاح کا۔ حالات پر بیان کریں، لڑکیوں کے والد، بھائی، بیٹے مسجدوں میں جمعہ کے روز تو رہتے ہی ہیں، کھل کر بات کریں، سازشوں کے بارے میں بتائے، ورنہ اس سماج کا بچنا بہت ہی مشکل ہے، کیونکہ اب بات مدرسے تک پہنچ چکی ہے۔ اتنا سچ۔ آج کا موضوع کیسا لگا اس پر ضرور کمنٹ کریں۔ اتحاد نیوز دیکھنے کے لیے شکریہ۔ اللہ حافظ۔ 10 لاکھ سے زیادہ مسلم لڑکیاں مرتد ہو چکی ہیں، واللہ 10 لاکھ۔ جب ان کے ماں باپ سے کہو تو کہتے ہیں ہماری بیٹی تو ایسی نہیں، تو پھر یہ 10 لاکھ لڑکیاں کس کی بیٹی تھیں؟ ان کے ماں باپ بھی تو یہی کہتے تھے ہماری بیٹی ایسی نہیں، ہماری بیٹی تو پڑھ لکھ کر ترقی کرے گی۔ افسوس، اسلام نے جن لڑکیوں کو گھر سے باہر نکلنے کی اجازت صرف ضرورت کے تحت، وہ بھی محرم کے ساتھ دی تھی، آج وہی لڑکیاں تعلیم کے نام پر اکیلی ہاسٹلز میں رہ رہی ہیں، وہ بھی کو ایجوکیشن سسٹم کے ساتھ، بازاروں میں اکیلی گھومتی نظر آتی ہیں۔ پھر تو یہی ہونا تھا۔ آج ہم نے دین کے اس نظام کو بھلا دیا، اللہ کے بنائے ہوئے حدود کو توڑ دیا، وہ نظام جس میں عزت بھی تھی، حفاظت بھی۔ اب بھی وقت ہے، لوٹ آئیں اس راستے پر جہاں علم کے ساتھ حیا بھی ہو۔